किसी की मोहब्बत मेरे दिल पर इतना गहरा असर कर जाएगी ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। और वो भी मेरा हम मंगेतर और मेरा हमसफ़र। अम्मार मुझे चाहता था, हम बचपन से एक ही घर में साथ पले बढ़े और खेले। मैं दिल से उसको प्यार करती थी और अपने दुख सुख दिल की सारी बातें उसे बताती थी, मगर लबों से कभी इकरार न किया। वो भी जानता था कि उसकी कितनी चाहत मेरे दिल में है, मगर वो घुन्ना था, अपनी मोहब्बत का इकरार नहीं करता था। शरारतें ज़रूर करता और मैं जवाब में सिर्फ मुस्कुरा दिया करती थी। हमारे रिश्ते में चचा चची, फूफियाँ, खालाएँ भी रुकावट का पहाड़ बने हुए थे। सबको अपने अपने बेटों के लिए मेरा ही रिश्ता दरकार था। समझ में नहीं आता था कि मुझ में कौन से सुरखाब के पर लगे हैं। बस मैं हंसमुख थी, सबसे अपनायत से मिलती, हर किसी की इज्जत करती थी। मैं खूबसूरत थी और भी कहते हैं कि ये लड़की बड़ी साबर है। कभी किसी का गिला शिकवा शिकायत नहीं करती, किसी की बुराई नहीं करती, चुप रहती है। शायद ये बातें इन सबको बहुत पसंद थी, मगर अम्मार ने तो हिम्मत दिखाई और अपने वालदैन को मना ही लिया, जो रिश्तेदारों के दबाव में आए हुए थे। मुझे कहलवाया कि रूबी, जूही मेरी वालदा रिश्ता तलब करने आए, अपनी अम्मी से कहना कि शर्तों वगैरह की कोई बात ना करें, फ़ौरन मंगनी की तारीख मांग लें। इस पैगाम के एक रोज़ बाद ताई जी रिश्ता तलब करने आ गईं। वो मिठाई अंगूठी साथ लेकर आईं। उन्होंने पूछा, कोई शर्त है? अम्मी ने जवाब दिया, कोई शर्त नहीं। और अपनों में कैसी शर्तें? इसी वक्त ताई ने मेरी उंगली में अंगूठी डाल दी, जिस पर मेरे और अमार के नाम के हर्फ गंदा थे। ताई चली गई तो अम्मी ने पूछा, तुम राज़ी हो ना इस रिश्ते पर? मैंने कहा हाँ। अम्मी को खैर मेरी मर्ज़ी का तो इल्म था, फिर भी अंदिया पूछना एक शरई मसला था। वो उन्होंने पूरा किया। इन दिनों गर्मी की छुट्टियां तमाम होने को थीं। हफ्ते बाद स्कूल खुल गया। हम स्कूल आ गए तो ये बुरी खबर सुनने को मिली कि हमारी प्यारी साइंस टीचर का इंतकाल हो गया है। वो मुझे बहुत प्यारी थी, हमसे शफ़क़त से पेश आती थी, पढ़ाई में कोई मसला होता बार बार समझाती। इस खबर ने तो मुझे बहुत ज़्यादा ही हर्ट कर दिया। मैं हसास लड़की थी, जिससे लगाव होता सिदक दिल से उसे चाहने लगती। मैडम आरफा की मौत का गम ऐसा लगा कि स्कूल जाने को दिल न करता। तभी मैंने स्कूल जाना छोड़ दिया। प्रिंसिपल साहबा ने अम्मी को बुलवाया, मैं भी उनके साथ गई। जाहिर है प्रिंसिपल ने बुलवाया था, जाना ही था। उन्होंने पूछा, स्कूल क्यों नहीं आ रही रूबी? इससे पूछिए, मेरी माँ ने जवाब दिया। मैंने बताया कि मैडम आरफा के दुख की वजह से अब पढ़ाई से मेरी दिलचस्पी ख़त्म हो गई है। तब उन्होंने समझाया कि कुछ दिन बाद तुम्हारे मैट्रिक के पेपर्स हैं, तुम गाफिल मत बनो। इंसान की जान अल्लाह की अमानत होती है, उसकी मर्ज़ी जब वापस ले ले। हमें हक नहीं कि उस पर इतना वावीला करें या ज़िंदगी के अहम कामों से मुंह ही मोड़ लें। तुम कल से स्कूल आना। मेरी हम जमात लड़कियों ने भी मुझे ख़त लिखा कि प्लीज़ रूबी स्कूल आ जाओ, दिल नहीं लगता तुम्हारे बगैर। क्लास में कोई शरारत करने वाला भी नहीं रहा। अच्छा, अगर नहीं आना तो मत आओ, मगर अपने लंबे बाल कटवा कर भेज दो और तुम टिंड करवा लो, कसम से बड़ी प्यारी गुड़िया सी लगोगी। वो ऐसे ख़त भेज दी कि मैं स्कूल चली गई। मैट्रिक के इम्तिहान शुरू हो गए। जिस रोज़ आखिरी पर्चा था, इससे अगले दिन मेरी बहन का निकाह था। वो शादी के बाद अपने दूल्हा के साथ लंदन चली गई। मैं अपनी बहन के बगैर अंदर से टूट फूट ही गई। कज़न से कहती, रूबी उदास फिरती है, फूल से खुशबू जुदा हो गई है, अब ये कैसे जिएगी? ऐसी बातें मुझे रुला देती थी। बहन की शादी के बाद मैं हर वक्त अपने कमरे में रहती, किसी से मिलती और ना किसी से बात करती। मुझे चुप सी लग गई थी। मेरी बहन जाने से पहले मेरी डायरी पर यह तहरीर लिख कर गई थी कि हम दोनों जुड़वा हैं, हमने एक साथ जन्म लिया और अब जुदा हो गई। तुम सिर्फ मेरे साथ ज़्यादा हंसी बोलती थी, मजाक करती थी, बस सबको हंसों की जोड़ी कहकर बुलाते थे। देखो, अब मैं तुमसे हज़ारों मील दूर दूसरे मुल्क जा रही हूँ। शायद इसे तकदीर कहते हैं। मैं तुमको कहा करती थी ना
کہ زندگی میں ایک ایسا موڑ آئے گا کہ تم بالکل سنجیدہ ہو جاؤ گی، مذاق اور ہر وقت دانت نکالنا بھول جاؤ گی۔ ایسا موڑ کبھی نہیں آئے گا ثانی، یہ میں نے آگے لکھ کر ڈائری میں اس کے سامان میں ڈال دیا تھا۔ اب لیکن میں سمجھ گئی تھی کہ یہی وہ موڑ ہے، شاید میں واقعی سنجیدہ ہو گئی تھی۔ اماں اور بہنوں نے بہت سمجھایا کہ روبی، ثانی ملک چھوڑ کر گئی ہے، دنیا تو نہیں، خود کو سنبھالو، اس قدر حساس ہونا اچھا نہیں ہوتا، یہ خود کو سزا دینا ہوتا ہے، ناحق سزا، مگر اپنی فطرت، اپنا مزاج بدلنا ہر انسان کے بس کی بات نہیں۔ سال بعد بھائی بھی ملک چھوڑ کر چلا گیا، وہاں اس نے شادی کر لی، گھر میں امی ابا رہ گئے تھے، میں ہر وقت امی کو تنگ کرتی رہتی۔ میں نے ثانی کے بعد خود کو سنبھالا اور اپنی ماں کو دوست بنا لیا۔ ثانی کے بعد میں نے گھر کا کام کرنا چھوڑ دیا، بلکہ امی پر روب جماتی، امی جی میرا یہ کام کر دیں، جلدی سے کر دینا۔ وہ بیچاری دوڑ دوڑ کر کام کرتی۔ پہلے بھی عمار فون پر بات کر لیتا تھا، پھر میرے ناصح بھائی نے اس کے ساتھ لڑائی کروا دی۔ وہ مجھے کچھ کہتے اور اسے کچھ یوں غلط فہمیاں بڑھتی گئیں۔ عمار اب میری باتوں کا مذاق اڑاتا اور ہنستا، کیونکہ میں کم سن تھی، نادان تھی اور حساس بھی۔ ہم اس طرح لڑ پڑتے تھے، فون پر بھی بات ہوتی۔ وہ مجھے کبھی نہیں کہتا کہ مجھ سے ملو، حالانکہ میرا منگیتر تھا مگر اچھا لڑکا تھا۔ بزرگوں کی نظروں میں میری عزت قائم رکھنے کی خاطر احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دیتا تھا۔ عمار کے رشتے دار بھی ہماری منگنی سے جلتے تھے، بس انہوں نے ہم دونوں کے درمیان غلط فہمیاں بڑھا کر یہ رشتہ ختم کر دیا۔ مگر میرا نادان دل پھر بھی اس حقیقت کو نہیں مانتا تھا کہ ہماری منگنی ختم ہو گئی ہے۔ میرا دل یہی کہتا تھا کہ ایک دن عمار ضرور میری طرف پلٹ کر آئے گا۔ میں انتظار کرتی رہی، مگر وہ نہ پلٹا۔ تو میں نے ایک دن خود اس کو فون کیا، معافی مانگی۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس کی منگنی ہو گئی ہے پھوپھو کی بیٹی کے ساتھ۔ یہ سن کر میں بہت حیران ہوئی۔ میں اس کے بعد عجیب سی کیفیت میں رہنے لگی۔ ایک انجانا سا خوف ہر وقت مجھ پر طاری رہنے لگا، یوں لگتا جیسے کوئی مجھ سے میری زندگی چھین لے گا۔ میں نفسیاتی مریض بن گئی۔ اپنی جڑواں بہن سے پیار کیا، وہ چلی گئی۔ میڈم عارفہ سے پیار کیا، وہ چلی گئی۔ پھر عمار کا سہارا لیا، جو میری زندگی بن چکا تھا، وہ بھی ساتھ چھوڑ کر کسی اور کا ہو گیا۔ لوگ کہتے ہیں کوئی یہ انوکھی بات تو نہیں، منگنیاں ٹوٹ جاتی ہیں، اس پر کوئی مر تو نہیں جاتا، مگر میں بہت پاگل تھی، بیٹھے بیٹھے رونے لگتی اور تو کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے ہنس پڑتی۔ سب کہتے اس پر سایہ ہو گیا ہے۔ ماں کبھی دم کرانے بھی لے جاتی اور کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتی، کہتی تم خود کو سنبھالو، ایسا سوچو کہ عمار کی منگنی کسی اور سے ہوئی ہے، مگر اس لڑکی سے اس کی شادی تو نہیں ہوگی۔ میں تمہارے تایا سے بات کروں گی، وعدہ کرتی ہوں میں تمہاری شادی عمار سے ہی کرا دوں گی۔ لیکن ماں کی باتیں دل کو نہ لگتی۔ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا، جب دل میں زیادہ خوف اور بے چینی محسوس ہوتی تو خود ہی تایا کو فون ملا دیتی اور ان سے بے تکی باتیں کرنے لگتی، کبھی عمار کے بھائی اور کبھی اس کے دوستوں کو فون کرتی۔ اس طرح میں نے خود اپنی ذات کو رسوا کیا، ذلت سمیٹی، مگر عمار پھر بھی مجھے نہ ملا۔ میری ان حرکتوں کی وجہ سے وہ اور بھی مجھ سے دور ہو گیا۔ وہ یہ نہ سمجھ سکا کہ میں اس کی جدائی میں خود کو کھو چکی تھی، نارمل نہیں رہی تھی۔ اس سے منگنی ٹوٹنے کے صدمے نے مجھے ایک اب نارمل اور نفسیاتی مریض بنا دیا تھا۔ میری حالت دیکھ کر امی خود بیمار پڑ گئیں۔ جب ان کی طبیعت بگڑنے لگی تو مجھے ایک جھٹکا سا لگا، احساس ہوا کہ مجھے خود کو سنبھالنا ہوگا۔ ایک ہی ہستی تھی جس نے ہمیشہ مجھے سینے سے لگایا، میری تکلیف میں میرے ساتھ رہی، اور میں اسے بھی اپنے دکھوں سے بوجھل کر رہی تھی۔ ماں کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہ تھا، میں ہی ان کی خدمت کر رہی تھی۔ مجبوری میں خود کو سنبھالا، ان کے سامنے خوش نظر آنے لگی، ہنستی مسکراتی، ان سے اچھی اچھی باتیں کرتی، حالانکہ دل اندر سے ٹوٹا ہوا تھا۔ یہ باتیں میرے ذہن میں خود بخود آنے لگی تھی، جیسے میری اصلاح کے لیے ماں کا بیمار ہونا ضروری تھا۔ پھر ایک دن امی نے مجھ سے کہا، اگر مجھ سے پیار کرتی ہو تو میرا کہا مانو، خدا سے سچا پیار کرو، اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، وہی دکھوں کو دور کرنے والا ہے۔
बस फिर मैंने खुदा की तरफ रुजू कर लिया, 5 वक्त नमाज पढ़ने लगी और काफ़ी देर तक मुसल्ले पर बैठकर दुआएं करती। माँ शुगर की मरीज़ा थीं, जब उनकी हालत बिगड़ने लगती तो मैं दोबारा उनके सामने मुस्कुराने लगती ताकि वो परेशान ना हों। वो समझती कि मैं अपने सब सदमे भुला चुकी हूँ और मुझे खुश देखकर खुद भी हशाश-पेशाश नज़र आने लगती। मेरे रिश्ते की बातें दोबारा होने लगी। मुझे तो अब शादी के नाम से भी नफ़रत हो चुकी थी। मैं हमेशा के लिए अपनी माँ के पास रहना चाहती थी। मैंने हर रिश्ते से इनकार कर दिया और माँ से कसम खा ली कि तुम मेरी शादी की बात कभी नहीं करोगी। माँ मुझे बेहिस्सो बेहाल देकर मजबूर होकर कहती कि नहीं करूँगी तुम्हें मजबूर। माँ की नज़र में मैं संभल गई थी, मगर मेरा दिमाग हर वक्त अम्मार के बारे में सोचता रहता था। मैंने उसे फ़ोन करना भी छोड़ दिया था। यूँ 1 साल गुज़र गया, उसका कुछ पता न था कि वो कहाँ है। एक ही शहर में रहते हुए हम एक-दूसरे के हाल से नावाकिफ़ थे। एक दिन अम्मी की शुगर बहुत ज़्यादा हो गई, हालत बिगड़ गई। उन्हें लाहौर ले जाना पड़ा क्योंकि मामू वहीं थे। मामू ज़ाद ने अम्मी को अस्पताल में दाखिल करा दिया। मैं उनके साथ रहती थी। वो कहती कि रूबी अब ज़िद छोड़ो, अब्बू और बहनों को तंग ना कर, खुद को संभाल कर रख। ताया ताई अमार और उसके दोस्तों को हरगिज़ फ़ोन मत करना, उससे तुम्हारी अपनी सुबकी होगी। अगर तुम शादी कर लेती तो मुझे मरते वक्त सुकून होता। अब यही डर है कि तुम मेरे बाद बिखर जाओगी। मैं जवाब देती कि आप ठीक हो जाएंगी तो मैं शादी कर लूँगी, आप मरने की बातें ना करें। कितना कठिन वक़्त था। बेटों के होते हुए मैं दीवानों की तरह अकेली अस्पतालों में फिर रही थी। बस एक मामूज़ाद शेर मेरे साथ था। वो कहता कि रूबी खुदारा कुछ खा लो वरना अभी खड़े-खड़े गिर जाओगी। माँ अब मुझे कुछ नहीं कहती थी। मुझे देखकर बस उनकी आँखों से आँसू बहने लगते थे। तब मैं कहती कि माँ मेरे लिए तुम्हें ठीक होना है। मैं तुम्हारे बगैर इस दुनिया में अकेली नहीं रह सकती। मुझे अकेला मत छोड़कर जाना। भाई बाहर के मुल्कों में थे। मैं अकेली रात को भी मेडिकल स्टोर पर इंजेक्शन लेने जाती। दवाएं लाती, ना खाने का होश था, ना कपड़े बदलने का, मुंह हाथ तक ना धो पाती। पागल लगने लगी थी। लाहौर की गर्मियाँ इतनी धूप कि अपना साया भी जलने लगता था। मेरे पाँव में छाले पड़ गए थे। एक दिन डॉक्टर ने मामू को बुलाकर कुछ कहा। मामू ने मुझे कुछ नहीं बताया और हम अम्मी को अस्पताल से घर ले आए। मुझसे ना सोया जाता था और ना चला जाता था। मेरी बाकी बहनें अपने घरों में बच्चों के साथ मसरूफ़ थीं। वो नहीं जानती थीं कि माँ किस हाल में और कितनी तकलीफ़ में है। माँ की तकलीफ़ से मेरा हाल मुर्गे बिस्मिल की तरह था। दिल दिल दिन-रात तड़पता रहता था। आखिरकार माँ ने हिम्मत हार दी। मुझे पास बुलाकर कहा कि अपना ख़्याल रखना, अब मुझे कलमा पढ़ाओ। मैंने उन्हें कलमा पढ़ाया। उन्होंने आखिरी साँस ली। मैंने कहा कि माँ मुझे छोड़कर ना जाओ, मगर वो मुझे छोड़कर अपने खालिक़ हकीकी के पास चली गई। लंदन से सानी का फ़ोन आ गया। बोली कि रूबी मुझे माँ दो। भाई ने अमेरिका से फ़ोन किया। रूबी मुझे माँ चाहिए। माँ को मिट्टी के नीचे मत दफनाओ, हमारा इंतज़ार करना। मेरा दिल चीख रहा था, क़यामत का मंज़र लग रहा था, मगर आंसू नहीं निकल रहे थे। मैं कह रही थी कि सानी भैया अब क्या फ़ायदा, माँ जा चुकी है, मनो मट्टी तले चुपने। अब मत आओ, तुमने माँ को खो दिया है। मुझे नींद के इंजेक्शन लगाए जा रहे थे। मैं सो रही थी, मगर फिर भी पल-पल की खबर थी कि क्या हो रहा है। अब माँ को नहला रहे थे, अब कफ़न पहना दिया गया, अब ले जा रहे थे। ग़ुनूदगी में भी मेरे हवास जाग रहे थे और मैं सोते हुए भी सब कुछ देख और सुन रही थी। कुछ दिनों में अज़ीज़ रिश्तेदार सब अपने-अपने घरों में चले गए। मैं, अब्बू, मामी, ममानी और शेर घर में रह गए। मेरी हालत देखकर मामू और अब्बू ने मेरी मंगनी शेर से कर दी। 1 माह बाद अम्मी की मुझसे ताज़ियत करने के लिए अम्मार का फ़ोन आया। उसकी आवाज़ सुनकर मैं चीख उठी और रोने लगी, जैसे मुझे इस आवाज़ को सुनने का इंतज़ार था। इस एक फ़ोन के बाद जाने मुझे क्या हुआ कि मैंने अपनी मंगनी तोड़ दी। शेर से कह दिया कि मैं ज़बरदस्ती शादी करके मुझे और खुद को बर्बाद मत करना।
حالانکہ میری شادی کی تاریخ رکھی جا چکی تھی۔ ابو جان تو سخت ناراض ہوئے، ماموں اور ممانی بھی صدمے میں تھے۔ کوئی مجھ سے بات نہیں کرتا تھا، میں بالکل تنہا رہ گئی۔ میرا اعتماد ختم ہو گیا تھا، کسی رشتے پر یقین نہیں رہا، سبھی نے میری خوشیوں کو جلایا اور میرے اعتماد کی دھجی دھجی کر ڈالا۔ میرے غرور کی راکھ اڑائی، میرے یقین کو الاؤ میں بھسم کیا۔ مجھے پھر چپ لگ گئی، کسی سے بات نہ کرتی، ابو سے بھی نہیں۔ بہن بھائی کی فون آتے میں فون بند کر دیتی۔ امی کے بعد ہر رشتہ میرے لیے بے معنی ہو گیا۔ امی نے کہا تھا کہ میرے بعد تو رول جاؤ گی، اور واقعی میں رول گئی۔ ایک دن عمار نے فون کیا اور کہا، روبی میری شادی ہے، پلیز مجھے معاف کر دینا، میں مجبور ہوں، تم سے پیار ضرور کرتا ہوں مگر ماں بیمار ہے اور میں نہیں چاہتا کہ ان کو کچھ ہو جائے، ان کی خوشی میری خوشی ہے، تم خود کو سنبھالنا۔ میں مزید سن نہ سکی کہ مجھ میں تاب نہ تھی، میری ماں بھی تو اسی عمر میں مر گئی تھی، میں نے اتنے زخم کھائے تھے اور زخم کھانے کی تاب نہ تھی، اور پرانے زخموں کو پھر جھیلنے کی تکلیف تو اور زیادہ ہوتی ہے۔ ماں کے بعد اگر کسی کو اپنا سمجھا تو وہ عمار تھا۔ اس نے فون کیا تو کس موڑ پر، ہر موڑ ہی جدائی کا تھا۔ میں نے 8 سال اس کے انتظار کا صبر کیا اور بہت کچھ کھو دیا۔ مجھے خوشی تھی تو بس یہی کہ میں نے کبھی عمار کی کوئی خوشی نہیں چھینی تھی۔ ابو کی وفات کے بعد میں نے ایک فلاحی ادارے میں ملازمت کر لی، بوڑھی عورتوں کی دیکھ بھال کر کے مجھے سکون ملتا تھا۔ میں سمجھتی تھی کہ یہ بھی تو کسی کی مائیں ہیں، ان کی بھی تو اولادیں ہوں گی، نہ جانے وہ کہاں ہیں جو یہ اتنے اکیلے رہ گئے ہیں۔ دعا کرتی ہوں کہ خدا کسی کے دل میں کسی کے لیے سچا پیار نہ ڈالے، ورنہ اتنی بڑی دنیا میں اکیلے رہ کر جینا پڑتا ہے۔